बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम साथियों, कातिब वही होना एक बहुत एज़ाज़ की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाला अल्लाह ताला का हुक्म जिसको लिखने का एज़ाज़ हासिल हो जाए, उसके लिए दोनों जहानों की नेमतों से बढ़कर है। लेकिन शैतान चूँकि इंसान का अज़ली दुश्मन है, वो इंसान को बहकाने में लगा रहता है। कातिब वही होकर मुर्तद हो जाना बहुत बड़ा गुनाह है। आम मुसलमान का मुर्तद होना तो गुनाह है ही, लेकिन एक कातिब वही का मुर्तद हो जाना उससे भी बड़ा गुनाह है, क्योंकि कातिब वही एक तरह से एक अमानत को, अल्लाह के अहकामात को आम उम्मत तक पहुंचाने का काम करता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे ही कातिब वही की जो कि मुर्तद हुआ और उसकी सज़ा क्या मुकर्रर की गई। सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 54 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, तुम में से जो शख्स अपने दीन से फिर जाए तो अल्लाह ताला बहुत जल्द ऐसी कौम को लाएगा जो अल्लाह की महबूब होगी और वो भी अल्लाह से मोहब्बत रखती होगी। वो नरम दिल होंगे मुसलमानों पर और सख्त व तेज़ होंगे कुफ़ार पर। अल्लाह की राह में जहाद करेंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह भी ना करेंगे। ये है अल्लाह ताला का फ़ज़ल जिसे चाहे दे। अल्लाह ताला बड़ी वुसअत वाला और ज़बरदस्त इल्म वाला है। दीन से मुर्तद होने वाले अरब बद्दू थे जिनकी कोई दीनी खिदमत ना थी। हाफिज़ इब्न हिजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हो, मुहाजिरीन, अंसार और कुरैश मक्का में से कोई भी मुर्तद नहीं हुआ। अलबत्ता उजड़ किस्म के बद्दुओं की एक जमात ज़रूर मुर्तद हुई जिनकी दीन में कोई नुसरत नहीं थी। ये बात मशहूर सहाबा में मौजूब कदा नहीं। अज़ीज़ान ग्रामी, यूँ तो मुर्तदीन की एक बहुत लंबी फहरस्त है जिनके कत्ल का हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिया, लेकिन एक शख्स ऐसा भी है जो कि कातिब वही होने के बावजूद मुर्तद हुआ। उसका नाम अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा था। यह हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रज़ाई भाई था। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वालिद एक बहुत कामयाब ताजर थे, बहुत दौलतमंद थे और बाज़ रवायात के मुताबिक मक्का की निस्फ़ से ज़्यादा तजारत उन पर मुनहसर थी। सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पैदाइश पर उन्होंने बेइंतहा खुशी और मुसर्रत का इजहार किया और पूरे मक्के में गरीबों और मोहताजों को माला माल कर दिया। उन्होंने अपने बेटे सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दूध पिलाने के लिए एक दाया का इंतखाब किया। मोहतरम साथियों, आप जानते हैं कि अरब इलाकों में ये रवायत व दस्तूर था कि जब बच्चा पैदा होता तो उसको फसाहत व बलागत के साथ मकामी ज़बान अरबी बोलने सीखने के लिए कस्बाती और देहाती इलाकों में दाइयों के सुपुर्द कर दिया जाता था। वही उनकी देखभाल और परवरिश करती थी। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश भी कबीला बनी साद में हज़रत हलीमा सादिया के हाथों हुई। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जिस दाई से दूध पिया उसका एक अपना बेटा अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा था। इस लिहाज से हज़रत उस्मान गनी साद बिन अबी सरा आपस में रज़ाई भाई हुए। उसने हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के तवस्सुत से बारगाह रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसाई हासिल की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करके ईमान कबूल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिखने पढ़ने की सलाहियत को बरूए कार लाते हुए उसको अपना कातिब मुकर्रर फरमाया और यूँ ये कातिबीन वही में शामिल हो गया। कातिबीन वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नाजिल होने वाली वही को अपनी ज़बान अक़दस से तिलावत करते और कातिब वही उसको सुनकर लिख लिया करता था। इमाम जाफ़री नक्शबंदी और इब्न खल्दून एक रवायत बयान करते हुए लिखते हैं कि एक दिन किसी सूरत के नज़ूल के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वही लिखवाई तो उसके आखिर पर इब्न सराह ने अल्लाह ताला की शान में एक तारीफ़ी और तौसीफ़ी जुमला अपनी ज़बान से अदा किया जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद पसंद आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इब्न सराह, इस आयत के आखिर में इस जुमले को भी शामिल कर लो। इब्न सरा बहुत हैरान हुए कि ये जुमला तो मैंने अदा किया है, तो फिर ये वही का हिस्सा कैसे बन गया। इस वाक़े के बाद इब्न सरा इस्लाम से मुर्तद हो गया
اور یہ مکہ بھاگ گیا۔ وہاں جا کر اس نے واویلا مچانا شروع کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول ہونے والی آیات میں ہم خود تبدیلی کر دیا کرتے تھے۔ اس نے وہاں پر یہ واقعہ بھی بیان کیا کہ میرے منہ سے نکلنے والے الفاظ کو بھی وحی میں شامل کر لیا گیا ہے، تو یہ وحی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسے ہوئی؟ اس میں تو عام انسانوں کی زبان کے الفاظ بھی شامل ہیں۔ چنانچہ اس نے مکہ جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کی آیات کی توہین کرنا شروع کر دی اور عام مسلمانوں کو قرآن مجید کے خلاف شکوک و شبہات میں ڈالنے لگا۔ یہی وجہ تھی کہ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سرا کے ساتھ سختی سے پیش آنے کا حکم دیا اور ارشاد فرمایا کہ اگر یہ کعبے کے پردوں کے اندر بھی چھپ جائے تو اس کو وہاں سے نکال کر قتل کر دیا جائے، کیونکہ اس کی سزا یہی ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے کلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر مسلمانوں کے درمیان شکوک و شبہات پیدا کیے۔ جب اس کے قتل کا حکم صادر کیا گیا تو یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جا کر پناہ گزین ہو گیا۔ اب چونکہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے رضائی بھائی تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو اس کی سفارش قبول نہ کی، لیکن پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بیعت قبول کر لی اور ساتھ ہی اپنے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ ایسا نہ تھا جو اٹھ کر اس کو قتل کر دیتا کہ میں اس کی بیعت لینے سے انکار کر رہا ہوں۔ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کوئی واضح اشارہ نہ فرمایا تھا، اس لیے ہم سمجھ نہ سکے کہ آپ اس کے قتل کا حکم صادر فرما رہے ہیں، کاش آپ ہمیں کوئی اشارہ کر دیتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ منصب نبوت کے خلاف ہے کہ نبی کوئی خفیہ اشارہ کرے۔ اس بات پر تو تمام تاریخ دانوں کا اجماع ہے کہ ابن سرا مرتدین میں شامل تھا، چونکہ بعد میں اس نے اسلام قبول کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت بھی لینے میں کامیاب ہو گیا، لیکن اس کے بعد اس کا کردار مشکوک و شبہات کا شکار ہی رہا اور صحابہ کرام اس سے بات کرنے اور اس کے ساتھ بیٹھنے سے پرہیز ہی کیا کرتے تھے۔ خلیفہ اسلام عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو مصر کا گورنر بنا کر بھیج دیا۔ مصر میں اپنی حکومت کے دوران اس نے بہت سی فاحش غلطیاں کیں، ظلم و ستم، ناانصافی کا ارتکاب کیا اور اس کی بہت سی شکایات خلیفہ وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وقتاً فوقتاً پیش ہوتی رہیں، اور کئی بار اس نے شکایات لے کر جانے والے وفد کو ظلم و ستم کا نشانہ بھی بنایا، ان کو قتل بھی کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرزنش پر ابن سرا کو بعد میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر کی گورنری سے ہٹا کر محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر کا گورنر بنا کر بھیج دیا۔ امام طبری اور سیرت ہشام میں ان ابن سرا کے علاوہ اور بھی مرتدین کے نام شامل آتے ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کرنے کا حکم فرمایا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر سب کے لیے عام معافی کا اعلان کیا گیا، اور یہاں تک کہ اپنی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا تھا، لیکن اہل مرتدین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے قتل کرنے کا حکم دیا تھا، کیونکہ ان کا گناہ بہت بڑا تھا اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے کلام پاک قرآن مجید کی توہین کی تھی اور مسلمانوں کے درمیان فتنہ و فساد اور شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی تھی۔ عکرمہ بن ابو جہل جو کہ مرتدین میں سے تو نہ تھا، لیکن یہ مرتدین کے ساتھ ہی مکہ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن بعد میں اس نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر معافی کا خواستگار ہوا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف فرما دیا تھا۔ یہ صحابی کے رتبے پر فائز ہوئے اور جنگ یرموک میں شہید ہو گئے تھے۔